बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह अगस्त में जो खबर हकीकत टीवी ने आपको ब्रेक की थी और उससे पहले भी कई दफा इस पर सरसरी गुफ्तगू भी होती रही, आज अल्हम्दुलिल्लाह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इसका ओपनली एतराफ कर दिया और कहा कि जी हाँ, इसराइल को एक्सेप्ट करने के लिए दबाव डाला जा रहा है और इस दबाव के अलावा जो जो ऑफर्स की जा रही हैं उस पर भी इमरान खान ने ओपनली बात की और कहा हो रहा है ये दबाव कौन से ममालिक डाल रहे हैं, मुस्लिम कंट्रीज। इमरान खान ने तो इनकार कर दिया उनका नाम लेने से और इवन के इमरान खान ने ये भी नहीं बताया कि क्या ऑफर्स दी जा रही हैं। हकीकत टीवी आपको एक एक मुल्क का नाम बताएगा, उस इंडिविजुअल का भी नाम बताएगा जो पाकिस्तान की फौज पर भी दबाव डाल रहा है कि आप जाकर मामला तय करें, हमारी मैशत किस तरह बेहतर होगी, हमें एग्रीकल्चर में क्या टेक्नोलॉजी दी जाएगी और इसराइल क्या कुछ करेगा। और उसके अलावा हमें कौन सी ऐसी ऑफर है कि हमेशा के लिए फेटअप से आपको क्लियर कर दिया जाएगा। ये सारे मामलात क्या हैं, पहले सुनिएगा इमरान खान का क्लिप। ये बहुत अहम क्लिप है, फिर सारी तफसील आपको बताते हैं कि असल में ऑफर के साथ धमकी भी दी गई है जो वजीर आज़म इमरान खान ने नहीं बताई। पहले जरा ये क्लिप सुनिएगा। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। सर, इसराइल को तस्लीम करने का कितना दबाव है आप पे? देखें, दबाव तो इसलिए है कि इसराइल का बहुत बड़ा इस वक्त तो उनका इम्पैक्ट अमेरिका के ऊपर है। अमेरिका की जो मिडल ईस्ट पॉलिसी है वो बड़ा, और ट्रंप के दौर में तो बहुत ज्यादा इसराइल का असर था। अब हमारे लिए तो, मेरे लिए तो कभी ये सोच में दूसरी सोच आई नहीं कि हम इसराइल को इसलिए तस्लीम नहीं कर सकते क्योंकि पाकिस्तान का तो एक हमारे कायदे आज़म का मौक़िफ़ चला आ रहा है, जब तक कि फ़लस्तीनियों को उनके हक, उनका एक जस्ट सेटलमेंट यानी एक ऐसी सेटलमेंट नहीं होती जो कि उससे वो मुतमईन होते हैं, हम उसको तस्लीम नहीं कर सकते। लेकिन दबाव है आप पे। ये दबाव आप पे गैर मुस्लिम ममालिक डाल रहे हैं या मुस्लिम ब्रदर ममालिक भी कह रहे हैं कि करो? मैं नाम नहीं ले रहा। छोड़ें इसको, आगे चलें, इसको रहने दें। लेकिन सर, जो लोग तस्लीम कर रहे हैं उनके इस अमल से खुश हैं आप? कई हम चीजें इसलिए नहीं कह सकते कि हमारे उनसे ताल्लुकात अच्छे हैं, हम उनको अपसेट नहीं करना चाहते और इंशाल्लाह हमारे मुल्क को अपने पैर पे खड़ा होने दें, फिर आप मेरे से ऐसे सवाल पूछें। अच्छा सर, मैं एक चीज छोटी सी पूछना भूल गया, तो पाकिस्तान को लालच वालच भी दिया गया इसराइल को तस्लीम करने के लिए कि ये भी मिल जाएगा वो भी मिल जाएगा? क्योंकि मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक तो आप नहीं करनी। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया पे कॉम्प्रोमाइज की बड़े मकसद के लिए, लेकिन जब बड़े मकसद पे वो आते थे ना कि जी आप इधर से हट जाएं कि अल्लाह एक है, तो उन्होंने कहा अगर चांद एक हाथ में रखते और सूरज, तब भी नहीं मैं करूंगा। तो आप अपने मेन ऑब्जेक्टिव के ऊपर कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। लालच दिया उन्होंने, जो भी आपको जाहिर इंसेंटिव्स दिए होंगे और बाकियों को भी दिए होंगे, सबको पता है हमारे हालात क्या हैं, इस तरह के मिलते होंगे, तो इसको छोड़े। लेकिन मैं सिर्फ आपको ये कह रहा हूं कि मेरे से आप कभी भी आप कॉम्प्रोमाइज अगर देखेंगे तो वो होंगे बड़े मकसद को पहुंचने के लिए, कभी बड़े मकसद के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। आपने सुना ये क्लिप। अल्हम्दुलिल्लाह एक बात याद रखिएगा, खबर वो होती है जो आप तब दें जब मीडिया पर खबर नहीं होती। हकीकत टीवी इसीलिए आपको खबर दी। अब सबसे पहले सुन लीजिएगा कि कौन कौन से ममालिक आप पर प्रेशर डाल रहे हैं। उसमें नंबर 1 जो कंट्री है जो आप पर प्रेशर डाल रही है कि आप इसराइल को तस्लीम करें, वो है सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया की जानिब से किंग सलमान नहीं, मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से प्रेशर पाकिस्तान पर आया था कि वो किसी तरह तस्लीम कर ले, क्योंकि अगर पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर लेता है तो फिर मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी अरब अगर तस्लीम करता है तो फिर उनको प्रॉब्लम नहीं होगी। क्योंकि आप जानते हैं अगर बड़े बड़े ममालिक तस्लीम कर लेते हैं तो एक मिजाज है कि देखिए अब तो पाकिस्तान ने भी कर लिया, जिस तरह पाकिस्तान को कहा गया। ये जो पाकिस्तान के अंदर 2-4 एंकर्स खरीदे गए थे, अब हकीकत टीवी नाम नहीं लेगा क्योंकि आप लोगों को पता है, जिन्होंने कहा था देखिए ना अरब कंट्रीज ने तो तस्लीम कर लिया, आप भी कर ले। ये भी उसी की कड़ी थी जो इसराइल ने यहाँ कैंपेन चलवाई।
اور پھر اس صورتحال کے اندر غامدی صاحب کو پروگرام میں بلانا اور پھر یہ کرنا، وہ سارے معاملات آپ جانتے ہیں۔ اب سب سے زیادہ جو اہم ترین بات یہ ہے کہ آپ کو حقیقت ٹی وی بتا دے کہ معاملات کیا ہے۔ جو سب سے بڑی ہمیں ایک معاملہ آپ کے سامنے آیا دیکھنے کو ملا وہ تھا ملیشیا کا سمٹ۔ یہ یاد رکھیے گا، ملیشیا کا وہ جو سمٹ تھا جس میں محمد بن سلمان نے ہم پر پریشر ڈالا، حقیقت ٹی وی آپ کو کئی دفعہ یہ بات دہرا چکا ہے، وہ اصل میں پریشر اسرائیل نے ڈلوایا تھا۔ پرابلم شاید سعودی عرب کو نہیں تھا، پرابلم اسرائیل کو تھا کہ پاکستان لیڈنگ بلاک بنانے جا رہا ہے جس کے اندر امت مسلمہ کو لیڈ کرے گا، کیونکہ جو OIC ہے اس کو 100%، 0.1% بھی نہیں، 100% نکال دیں اور اس کو سعودی عرب کنٹرول کرتا ہے۔ یعنی پورے کے پورے تمام اسلامک ممالک کو اس میں پاکستان کو آپ نکال دیں، اور پاکستان کے اوپر بھی کافی انفلوئنس ہے۔ OIC کو کنٹرول کرنے والا جو ادارہ ہے وہ ہے اسرائیل کی موساد ایجنسی۔ اب اس صورتحال کے اندر عمران خان پر جو دباؤ ڈلا رہا ہے، جو تمام معاملات کر رہا ہے، اس کا نام ہے یوسیکون۔ یہ بیسیکلی موساد کا چیف ہے، اسی نے ٹرمپ کے اوپر دباؤ ڈالا تھا۔ یہ خفیہ دورے کر چکے ہیں سعودی عرب کے، یہ UAE کے کر چکے ہیں، یہ قطر کے بھی خفیہ دورے کر چکے ہیں۔ انہوں نے پاکستان کے دورے پر بھی آنے کے لیے ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں سے رابطہ کیا، ایون کہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ٹاپ سربراہ تک اپروچ کرنا چاہیے، انہوں نے سپہ سالار تک اپروچ کرنا چاہیے اور کہا کہ ایک وہ سیکرٹ وزٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ایک دفعہ سیکرٹ وزٹ ہو جائے، بیٹھ کر معاملات ہم طے کر لیں۔ اس صورتحال کے بعد پوری طرح پھر ہم آگے چل کر کریں گے معاملات ہے، لیکن ایک سیکرٹ وزٹ دیکھیے نا، سعودی عرب نے بھی تو اجازت دی، دیکھیے نا قطر نے بھی دی، سوڈان نے دی، بحرین نے دی، اور اس کے علاوہ بہت سارے معاملات۔ ابھی آپ کو قطر نظر آ رہے تسلیم نہیں کرتے ہوئے، قطر کے بھی کئی دورے ہو چکے ہیں، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا موساد کے اہم ترین لوگوں کے۔ اور یہ جو ورلڈ کپ آ رہا ہے 2022 کا قطر کے اندر، اس میں اسرائیل بھی جائے گا اور بہت سارے ممالک کے لوگ جائیں گے۔ یہاں پر جو عمران خان نے بات کی ہے، اس صورتحال کے اندر محمد بن سلمان نے جو پاکستان پر دباؤ ڈالا تھا، اصل میں عمران خان نے، ریاست پاکستان نے اس کو بے نقاب کرنے کے لیے ترکی کو چوز کیا۔ یہ جو طیب اردگان نے بیان دیا تھا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان نے طیب اردگان کو جا کر بات کہہ دی اور انہوں نے اوپنلی آ کر بات کہہ دی پاکستان کی مرضی کے بغیر طیب اردگان نے بیان دیا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ آپ کی ریاست کی بھی اس میں مرضی شامل تھی، اس میں عمران خان کی مرضی بھی شامل تھی، وہ بات چیت کرنا چاہ رہے تھے تاکہ لوگوں کو اصل کہانی پتہ چلے۔ کبھی کبھار ہوتا ہے کہ آپ ایک بیان کسی اور سے دلوا دیتے ہیں، اب آپ یہ دیکھیں بہت سارے معاملات ہوتے ہیں کہ طیب اردگان اٹھ کر جا کر بات کر دیتے، نہیں، یہ آپ کی رضامندی سے سارا ہوا۔ ترکی کو یہ بات پتا ہے تو اس کے بعد سعودی عرب کو یہ پتا۔ اصل میں اسرائیل نے محمد بن سلمان کو یہ کہا تھا پاکستان کو کہنے کے لیے کہ ہم آپ کے ورکرز نکال دیں گے اگر آپ نے اس وقت کوئی نیا بلاک بنانے کی کوشش کی۔ سعودی عرب سے زیادہ اسرائیل کا دباؤ تھا۔ اب پہلے سن لیں آفرز کیا دی گئی آپ کو FATF یعنی FATF سے کلیئر کروا دیا جائے گا، وائٹ لسٹ میں ڈلوا دیا جائے گا۔ آپ کا جو IMF اور ورلڈ بینک ہے وہ بہت زیادہ قرضہ آپ کا معاف کر دے گا۔ آپ کو ایک پیکج دیا جائے گا ڈائریکٹلی امریکہ کے ذریعے، اس کے تحت آپ چائنا کا جو سی پیک ہے وہ تقریباً آپ 30 سے 35 ارب ڈالر آپ ان کا ادا کر سکتے ہیں، بعد میں آپ قسطیں کر دیں۔ آپ کو ایک نیا پیکج دیا جائے گا جو سی پیک کا الٹرنیٹو ہوگا۔ اس کے بعد بہت سارے معاملات کے اندر آپ کو یورپ کی منڈیوں تک ایکسیس دی جائے گی۔ آپ کا جو ایگریکلچر ہے جس پر پاکستان پورا بیس کرتا ہے، اس میں اسرائیل ہمیں ایسی ٹیکنالوجی دے گا جس سے ہماری پیداوار بہت زیادہ بڑھ جائے گی۔ اس بات کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا بڑے دل کے ساتھ کہ اسرائیل ان ٹیکنالوجی کے اندر ماہر ہے، یہ پاکستان کو دیا گیا۔ اس کے علاوہ انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کے اوپر جو امیج ہے اس کو بہتر کیا جائے گا۔ یہ تمام کی تمام ہمیں آفرز دی گئی تھی۔ پاکستان ایک دم معیشت اس کی بہتر ہو جائے گی، اس کا قرضہ کافی حد تک، ایون کہ آپ اندازہ کر لیں کہ ہمارا آدھے سے زیادہ قرضہ معاف کروانے تک کی یہ بات ہوئی۔ دنیا کی بڑی بڑی ایئر لائنز کو پاکستان آنے کی دعوت دی جائے گی، وہ پاکستان آئیں گی اور اس میں اسرائیل رول ادا کرے گا۔ بڑی کمپنیاں چاہے وہ فیس بک ہو، یہ کچھ ہو، ان کے ہیڈ کوارٹرز جو ہیں وہ اسرائیل میں موجود ہے، ان کی برانچز پاکستان میں بھی بنائی جائیں گی، پاکستانیوں کو نوکریاں دی جائیں گی، بہت سارے معاملات ہوں گے۔ اسرائیل ڈائریکٹلی انویسٹمنٹ کرے گا، امریکہ انویسٹمنٹ کرے گا، یورپ کی کمپنیاں امریکہ اور اسرائیل کے کہنے پر انویسٹمنٹ کریں گی۔ اسرائیل پاکستان کو ڈرونز بنا کر دے گا، پاکستان کے ساتھ مل کر یہاں فیکٹری لگائے گا، بہت سارے ایسے معاملات تھے۔ اور اس کے علاوہ
अंडर वाटर एक ट्रेन का भी मंसूबा जो पाकिस्तान इंडिया के दरमियान ये पूरी एक्सेस दी जाएगी, ये बहुत सारे ऐसे मामला थे। और इसके अलावा इसराइल की जानिब से पैगाम था कि कश्मीर के मामले के ऊपर भी बातचीत होगी। अब आप जरा गौर कीजिए, यहाँ पर ये पॉइंट जो था कि अमेरिका कश्मीर के मामलात में मदाखलत करेगा, इंडिया से कश्मीर का हिस्सा भी लिया जाएगा लेकिन पाकिस्तान को नहीं दिया जाएगा, आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, इस तरह के बहुत सारे मामला थे। याद रखिएगा ये अभी खत्म नहीं हुआ। अब इसके अलावा धमकियां सुन ले। धमकियां ये थी कि अगर पाकिस्तान ने ऐसा ना किया तो ब्लैक लिस्ट करवाएंगे आपको FATF के जरिए, मीडिया कैंपेन चलेगी, आप पर हमले होंगे, प्रॉक्सी होगी, अफगानिस्तान के मामला, यानी इस तरह के मामला होंगे कि पाकिस्तान पर जंग छिड़ी जाएगी। फिर उसके अलावा बेसिस जो बनानी है इसराइल और अमेरिका ने इंडिया में आकर, उन सब का पाकिस्तान पर हमला और बहुत सारे मामला। ये अब तक का स्टिल दबाव है और इसमें सऊदी अरब, UAE और दूसरे ममालिक पाकिस्तान पर दबाव डाल रहे हैं कि आप करें, उससे तेल भी आपको मिलेगा, तेल के अलावा बहुत सारी और आपको चीजें मिलेंगी। इसराइल डायरेक्टली एक्सेस चाहता है बलोचिस्तान तक और वजीरिस्तान तक।